बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, आनी तरमीम का असल काउंटडाउन अब शुरू हुआ है और हुकूमत का टारगेट है कि अगले 10 दिन में इन आनी तरमीम को पास करवा लें। अगर हम नंबर गेम को देखें तो हुकूमत अपनी आनी तरमीम को पास करवाने में कामयाब होगी। देखिए 14 और 15 अक्टूबर की जो दरमियानी शब की सबसे बड़ी स्टोरी है जी, वो सबसे दिलचस्प है। और नंबर गेम के बारे में अब तो मेरा ख्याल है कि ये वो मामला है कि जो लोगों को अजबर हो चुका है। सही। लोगों को मालूम है कि मौलाना फजलुर रहमान समहाउ इस वक्त वो कैरेक्टर हैं पाकिस्तान की सियासत के और पाकिस्तान की पार्लिमानी सियासत के कि जिनके जो आदाद हैं कौमी असम्बली और सेनेट ऑफ पाकिस्तान में, उनको या उनकी हिमायत हासिल किए बगैर कोई भी आईनी तरमीमी मुसव्वदा पास करवाना नामुमकिन हो चुका है। सही। और सबसे ज्यादा शक जिस बंदे के ऊपर किया गया है इस तमाम मामले में वो मौलाना फजलुर रहमान, बिल्कुल। कि मौलाना फजलुर रहमान आखिरी वक्त में जाकर कब किसको धोखा दे जाएंगे कुछ नहीं पता। मौलाना फजलुर रहमान हुकूमत के साथ चले जाएंगे, अपोजिशन के साथ चले जाएंगे। तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आज लगभग ये बात क्लियर हो गई है कि मौलाना फजलुर रहमान ने पेट्रोल छिड़का है, माचिस हाथ में उठाई है और हुकूमत के अरमानों का जो झोंपड़ा था, वो जो झोंपड़ी थी जी। जिसको वो महल बनाकर बैठे थे, उसको आग लगा दी है, सही। अरमानों को जला दिया। और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए मेरा ख्याल है सबसे जो कड़वी कुसेली गोली थी वो तैयार हो गई है और मियां साहब की मजबूरी ये है कि अब उनको वो गोली निगलनी पड़ेगी। गोली बड़ी दिलचस्प है। जी। और इस तमाम मंजरनामे में जो मौलाना ने सिंध में जाकर किया है ना, रात गए जो हुकूमत के लिए खबर आई है, मेरा ख्याल है ये होगी बड़ी परेशानी की खबर। सही। हुकूमत अब बाकायदा गुनाहे बेलज्जत के लिए मजबूर हो जाएगी। अच्छा। मेरी अंडरस्टैंडिंग तो ये है। देखें, अब नंबर गेम के ऊपर भी बात कर लेते हैं। दूसरा, इस सारे मामले में आई हेट टू यूज दिस, लेकिन एक बड़ा ही दिलचस्प तबसरा जो है ना, मौलाना को समझने वाले और हालिया दिनों में मौलाना के साथ इस मामले के ऊपर मुलाकातें करके उनको अपनी तरफ खींचने की कोशिशें करने वाले एक कैरेक्टर की मैं बात कर रहा हूँ। उनके अल्फाज कोट एंड कोट में दोहरा रहा हूँ। उन्होंने कहा, मैंने उनसे सवाल किया कि मौलाना फजलुर रहमान जो है वो आपको क्यों लगता है कि वो हुकूमत का साथ नहीं देंगे। मौलाना का जो है वो अपोजिशन की जो इस वक्त जमातें हैं उनके साथ ना माजी मिलता है, मौलाना का ना उनके साथ जो है वो उठना बैठना अच्छा है, मौलाना के मफादात का टकराव है उनके साथ। जो हुकूमत में बैठी हुई जमातें हैं, मौलाना का मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ, आसिफ अली जरदारी के साथ, चाहे लव एंड हेट रिलेशनशिप हो जरदारी साहब के साथ, लेकिन बड़ा ज़बरदस्त ताल्लुक रहा है उनके साथ। हुकूमतों में दोनों के साथ हिस्सा रहे हैं, ये सारा कुछ रहा है। तो मौलाना फजलुर रहमान क्यों कर उनका साथ नहीं देंगे। तो उन्होंने बड़ा दिलचस्प तबसरा किया जी। उन्होंने कहा, देखें, नाम तो हमारी जमात ने नहीं रखा था मौलाना फजलुर रहमान का, वो हमारे खाते जरूर पड़ गया। ख्वाजा आसिफ साहब ने नाम रखा था, वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट वाला जी, डीजल जी। कहते हैं वो हर जलसे में नारे लगते थे और इमरान खान की तकरीर अभी शुरू नहीं होती थी, नीचे से नारे लगना शुरू हो जाते थे, इमरान खान खुद उस नाम से पुकारते थे, ये सब कुछ करता था। वो हमें यहूदी एजेंट कहते थे, हम उन्हें ये कहते थे, और ये सारा मामला हमारा माजी था। लेकिन वो कहते हैं कि देखें, मौलाना फजलुर रहमान ने जो मज़ा चख लिया है ना, ये सियासतदान के लिए आबे हयात। अच्छा। और मौलाना फजलुर रहमान इस आबे हयात को चखने के बाद ये जो इन्होंने डीजल से अर्के गुलाब का सफर तय किया है कि कहाँ वो उनको डीजल कह के बुलाते थे, अब उनकी वैल्यू रूहानी एतबार से भी देखे तो अर्के गुलाब की एक बड़ी अहमियत है। मौलाना फजलुर रहमान, उन्होंने कहा कि पीटीआई के वर्कर्स के लिए भी इस वक्त जो है वो अर्के गुलाब बन गए हैं। एक महीने के अंदर अंदर मौलाना का पॉपुलैरिटी ग्राफ जो है वो डबल हो गया है। उन्होंने अपनी जो सपोर्ट बेस थी जो वो खो चुके थे उसको रिकैप्चर किया है। सही। एक सियासतदान के लिए एक वक्ती फायदा एक तरफ हो, रीबर्थ हुई है। एक कोई ऐसी गवर्नरी हो कि जनाब फैसल करीम कुंडी का सर तश्तरी में रख के पेश कर दिया जाए गवर्नरी, मौलाना का बदला पूरा हो जाए। उनकी बेटी को जिस तरीके से रुखसत होना पड़ा गवर्नर हाउस से, उनके बेटे मौलाना असद महमूद को कोई MPA बना के फिर बलूचिस्तान का वज़ीर आला बना दें। ये सारा कुछ मौलाना फजलुर रहमान जो है उनको नज़र आ रहा है कि एक तो ये वक्ती है
دوسرا اس میں مسئلہ یہ ہے کہ ایسی وزارت کا یا ایسی اس کا گورنری کا مولانا فضل الرحمان نے کیا اچار ڈالنا ہے اگر وہ اپنے علاقے میں اور اپنے حلقے میں واپس جانے جوگے نہ رہیں اور آئندہ الیکشن لڑنے جوگے بھی نہ رہیں. صحیح. تو مولانا فضل الرحمان اب ارک گلاب سے واپس ڈیزل کا سفر طے کرنے کے موڈ میں نظر نہیں آ رہے. اچھا میں نے ان کے اس تبصرے کو اس گفتگو کو ظاہر ہے کہ ان کی سیاسی خواہش سے تعبیر کیا. میں نے کہا ٹھیک ہے سیاسی خواہش ہے وہ بات ہے, لیکن جو مولانا فضل الرحمان ابھی گئے ہیں سندھ ٹنڈو والا یار میں انہوں نے گفتگو کی, اس گفتگو سے ایک ایسا تاثر ملا کہ وہ آئیں گے, وہ آ کے ملاقاتیں کریں گے بلاول سے بھی, نواز شریف سے بھی, باقی لوگوں سے بھی, اور کوئی مسودے پہ قریب اور اتفاق رائے کے قریب آ رہے ہیں. اس سے لوگوں کو تاثر یہ ملا کہ مولانا فضل الرحمان پلٹا مار کے حکومت کی طرف جا رہے ہیں, وہ جو ٹنڈو والا یار کی تھی. لیکن ٹنڈو والا یار کے آگے ایک اور سٹاپ آ گیا جس کا نام ہے میرپور خاص, اور وہاں پر تھی مفتی محمود کانفرنس. صحیح. اب میں جو آپ کو سنوانے لگا ہوں نا مولانا فضل الرحمان کی گفتگو, پھر ہم پھر ذرا جنونلی نمبر گیم دیکھیں گے کہ اس وقت کیا پوزیشن ہے نمبر گیم کی. صحیح. تو مجھے مولانا فضل الرحمان کی میرپور خاص میں مفتی محمود کانفرنس کے دوران کی ہوئی گفتگو ہے نا, اس گفتگو کو سننے کے بعد میں بہت ہی حیران ہوں گا اگر اپنے والد کے نام پہ ہونے والی کانفرنس میں تمام میڈیا کے سامنے, اپنے تمام فالوورز کے سامنے, اپنے لہجے میں تیقن کے ساتھ بڑے پرزور طریقے سے مولانا فضل الرحمان اس آئینی ترامیم کے مسودے پر کی ہوئی گفتگو سے اب پھر جائے. یو ٹرن کی گنجائش نشتہ ہو گئی ہے بھائی. صحیح. صحیح. مولانا فضل الرحمان نے جو باتیں کی ہیں, باتیں تو ڈھیر ساری کی ہیں, 3 مختصر حصے ان کی گفتگو کے میں آپ کو سنوا دیتا ہوں. اس کے بعد فرینکلی سپیکنگ آپ یوں سمجھیں کہ وہ آئس بکٹ چیلنج ہوتا ہے نا جی, تو میرے لیے تو یہ آئس بکٹ ہی کوئی میرے اوپر الٹ دے گا اگر مولانا فضل الرحمان اس کے بعد بھی آئینی ترامیم کے اوپر حکومت کے مسودے کو ووٹ دینے پہ راضی ہو جائیں. مولانا فضل الرحمان نے کہا کیا ہے سنیں. کہنے لگے آپ ہمارے ساتھ آپ ہمیں ووٹ دیں. میں نے کہا کس چیز کو ووٹ دوں, کہ وہ جو آپ نے کل تقریر کی ہم تو اسی بات کرتے ہیں. میں نے کہا کچھ تفصیل تو بتاؤ نا, تم نے لکھا کیا ہے, قانون کا مسودہ کہاں ہے. قانون کا مسودہ ان کے پاس نہیں تھا اور ترمیم لا رہے تھے. ایسی دنیا آپ نے کہیں نہیں دیکھی ہوگی کہ جن کے پاس سرے سے مسودہ نہیں تھا, آخر ہم نے دباؤ ڈالا اور پھر آدھی رات میں ایک کالی تھیلی کے اندر ایک کالا مسودہ ہمارے پاس پہنچ گیا, اور جب ہم نے اس کو لفافے سے نکالا, اس کا مطالعہ کیا, تو وہ آئین کو بھی تباہ کر رہا تھا, آپ کے انسانی حقوق کا خاتمہ کر رہا تھا, پاکستان کے عوام کے بنیادی حقوق کی اس میں نفی ہو رہی تھی, اس میں عدالتوں کی تباہی تھی, اس میں فوج کی تباہی تھی, اس میں انصاف کی تباہی تھی, اس میں عوام کی تباہی تھی. اور اگلے روز ہم نے بڑی صراحت کے ساتھ کہا کہ ہم اس پورے مسودے کو ڈنکے کی چوٹ مسترد کرتے ہیں اور ہم اس کو ووٹ نہیں دیں گے, پاس کر کے دکھاؤ. الحمدللہ وہ پاس نہیں کر سکے. اچھا اب مولانا کریں گے کیا؟ دیکھیں یہ جو گفتگو کر رہے ہیں نا مولانا فضل الرحمان, JUI کی تمام لیڈرشپ سٹیج پہ موجود ہے, ان کے بیٹے موجود ہیں, ان کی شورا موجود ہے, ان کے ڈیپٹی موجود ہیں, ان کے سندھ کے کرتا دھرتا موجود ہیں, ان کے ہزاروں ورکرز موجود ہیں, ان کے سامنے مولانا فضل الرحمان یہ بات کہہ رہے ہیں. تو اس بات کو کی ویلیو وہ نہیں ہے جو صحافی کے کسی کے سوال کے جواب میں کی ہوئی بات ہو, کسی سیاسی جماعت کے ساتھ ملاقات کے ظہرانے کے بعد اسد کیسر کے گھر سے نکلتے ہوئے کی ہوئی کوئی بات ہو. یہاں پر اس بات سے اب یو ٹرن لینا یا اس بات سے پیچھے ہٹنا مولانا فضل الرحمان کو کتنی بڑی اس کی پولیٹیکل کاسٹ پے کرنی پڑ سکتی ہے, اس کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. 2 باتیں اور کی ہیں مولانا فضل الرحمان نے جی, اس میں ایک تو جو ہے وہ اس حکومت اور اسمبلی میں بیٹھے ہوئے لوگوں کی ساکھ کے اوپر ایک بہت بڑا معاملہ ہے, اور پھر مولانا فضل الرحمان ووٹ دیں گے تو کس کو دیں گے یہ سنیں. کل اسٹیبلشمنٹ نے الیکشن میں دھاندلی کی
फिर कहते हैं जी आप हम पर इल्जाम न लगाएं, हमने तो कोई धांधली नहीं की। मैंने कहा मैंने भी इस सियासत में काली दाढ़ी के साथ दाखिल हुआ था और आज पूरी दाढ़ी सफेद हो गई। ये सारे तमाशे हमेशा मेरे सामने से होते रहते हैं, आपके बगैर दूसरा कोई धांधली कर ही नहीं सकता। ललकार है, अच्छा। ललकार है। जिस तरह अच्छा, उन्होंने स्टाइल अपनाया है ना, ये कहा दैट्स जनाब आउटस्टैंडिंग जी। मौलाना फजलुर रहमान ने, और फिर उन्होंने बताया कि वो क्या करने वाले हैं, वो भी सुन लें। जिस तरह खत्म नबूवत के मसले में सुप्रीम कोर्ट से हमने दोबारा फैसला लिया और पाकिस्तान में मुसलमानों के अकीदे के ऐन मुताबिक हमने सुप्रीम कोर्ट से मुख्तसर फैसला भी ले लिया, तफसीली फैसला भी ले लिया। इसी तरीके से आईनी तरमीम वो भी हमने अपने हाथ में ले ली है और अब हमारे मुसवदे पर इंशाअल्लाह कानून साजी होगी। हमारे मुसवदे के खिलाफ हम कोई कानून साजी और आईन साजी की इजाजत नहीं दे सकेंगे। हमारे मुसव्वदे के अलावा हम किसी मुसव्वदे के ऊपर आइन साजी और कानून साजी की इजाज़त नहीं देंगे, ये कहा है जी और ना मौलाना। ही होगी, उन्होंने कहा। ये अब देखें, ये दो चार चीज़ें बड़ी वाज़ेह हो गई हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने जो गुफ्तगू की है, एक बात तो तय है। देखें, नून लीग के मुसव्वदे में मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के लिए गुंजाइश निकलती है। मुबारक सानी केस और उस दौरान इन जमातों का मौक़िफ़ काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के हवाले से जहन में रखें। अब खुद सोचें कि ये क्या मौलाना फजलुर रहमान किसी ऐसे आईनी तरामीम का मुसव्वदे को लाएंगे कि जिसमें काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की गुंजाइश निकलती हो? नामुमकिन है। हुकूमत के मुसव्वदे में वो मौजूद है। फिर उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुसव्वदा है, एक JUI का मुसव्वदा है, अब कुछ जो है वो ANP ने और ANP का भी आ गया। MQM ने भी कि हमारी भी कोई दरमियान में शामिल कर, साडा भी ना ले लो। तो अब जो कुल मिला के स्टोरी समझ आई है कि हुकूमत का जो आईनी मुसव्वदा है ना, मौलाना फजलुर रहमान ने कश्तियाँ जला दी। अच्छा। उन्होंने अपने वालिद के नाम पर होने वाली कॉन्फ्रेंस में बड़ी वजाहत के साथ, बड़े खुले अल्फाज के साथ अपने वर्कर्स के सामने एक तरीके की शपथ कहते हैं, शपथ ली है उन्होंने कि ये मुसव्वदा है जो पास होगा और उनको हमारे मुसव्वदे पर आना पड़ेगा। अब उनको आना तो पड़ेगा। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि जो नंबर गेम है कौमी असम्बली की, वो तो बड़ी कंफर्टेबल है हुकूमत के पास। अच्छा। उनके पास तकरीबन 14 लोग जो हैं वो PTI के, आपने स्टोरी की थी, 7 से 8 ऐसे हैं कि जो उनमें से अभी KP में मौजूद है। अच्छा। वो भी आ पाएंगे, नहीं आ पाएंगे, लेकिन उनकी ज़रूरत ही नहीं है। मौलाना फजलुर रहमान के बगैर भी हुकूमत जो है वो नंबर पूरा कर लेगी। उसमें खैर 63 का इतलाक होगा और उनकी मेंबरशिप से उनको हाथ धोने पड़ेंगे। मौलाना शामिल हो जाते हैं तो 2-3 लोग रिक्वायर्ड हैं, वो अवेलेबल हो जाएंगे। सही। लेकिन गेम अगर फंसती है सेनेट ऑफ पाकिस्तान में, सेनेट ऑफ पाकिस्तान में हुकूमती इत्तेहाद के नंबर थे 54, उनमें से एक सादिया अब्बासी साहिबा हो गई माइनस जी, रह गए 53। रऊफ हसन साहब ने भी आज एक दावा किया है कि 3 एक हाँ। बंदे नून लीग के हमारे साथ राब्ते में आ चुके। अच्छा, 3 जो है मलवली खान के जी, ये हो गए 53 और 3 56। उसके बाद अगर मौलाना फजलुर रहमान इन्होंने 64 करना है जी, और 61 होंगे अगर वो 5 मिल जाते हैं। अगर वो 5 मिलते हैं तो 61 होंगे और 3 कम होंगे, और अगर मौलाना फजलुर रहमान नहीं मिलते तो टोटल 8 कम है। हुकूमत ने 2 बंदे तो तहरीक इंसाफ के अभी तक मैनेज कर लिए सेनेट ऑफ पाकिस्तान में जी, और 2 बंदे मैनेज कर लिए हैं, 1 बंदे के लिए अभी जोर चल रहा है। सही। अब मसला ये आता है कि अगर वो हो भी जाए, मौलाना फजलुर रहमान साथ ना हो तो आईनी तरमीम तो पास नहीं होती, और उनका अपना एक सादिया अब्बासी साहब निकल गई। हाँ, उसी की वजह से आपको एक बंदा और मैनेज करना पड़ रहा है ना। अब मौलाना को साथ में लाने के लिए ये तो तय हो गया कि मौलाना फजलुर रहमान उनके मुसव्वदे पर नहीं जाएंगे जी। तो मैंने इसी आईनी तरमीम के करता धरता नून लीग के उनसे पूछा, उनसे बड़ी अच्छी अलग है, और पाकिस्तान के इस वक्त के हाईएस्ट सिक्योरिटी जोन में, जहाँ पर इस वक्त आपको पता है कि चिड़िया भी पर नहीं मार सकते वहां पे गया, वहां पर उनसे मुलाकात हुई, उनसे पूछा। उन्होंने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान हमारे साथ हों तो सेनेट में हमारे पास 1 बंदा शॉर्ट है। अच्छा। और 1 बंदा जो है उन्होंने अब और भी मैनेज कर लिया।
اب ان کے پاس 64 نمبر پورا ہوتا ہے اگر مولانا فضل الرحمان ہو. صحیح. مولانا فضل الرحمان کو ساتھ ملانے کے لیے ان کو حکومت کے مسودے پہ جانا پڑے گا. میں نے سوال کیا, میں نے کہا مولانا کے مسودے پہ جانا پڑے گا. انہوں نے کہا جانا تو پڑے گا لیکن وہ گناہ بے لذت ہے. اچھا. ان کا اس سے اچھا تو ہے کہ پھر ہمارے پاس حکومت میں رہنے کا کوئی جواز ہی نہیں ہے. میاں محمد نواز شریف سوچیں آپ, جاتی عمرہ میں برکھا دت سے ملاقات کے بعد وہ وہاں سے ٹریول کریں گے, کوئی 360 70 80 کلومیٹر طے کر کے اسلام آباد آئیں گے مولانا فضل الرحمان کے مسودے کو ووٹ دینے کے لیے. وہی مولانا فضل الرحمان جو اس وقت یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جعلی مینڈیٹ پہ بیٹھے جنہوں نے فون نہیں سنا تھا, جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جعلی مینڈیٹ پہ, مولانا فضل الرحمان نے بھی گن گن کے بدلے لیے. جی دیکھیں دل ٹوٹا نا ادھر بھی. وہ جو اسحاق ڈار صاحب کے ولاز میں ملاقات ہوئی تھی نا, چونچیں لڑائی گئی تھیں, جی زرداری خاندان اور شریف خاندان نے بیٹھ کر دو سیاسی راجدھانیوں نے جی بندر بانٹ کی تھی کہ تم وزیر اعظم ہم صدر, ہاں اور پھر باقی ہم وہ کر لیں گے. مولانا فضل الرحمان کے دل سے وہ کلک جا ہی نہیں رہا. صحیح. ان کے لوگ بیٹھ کر بڑے اس سے کہا کرتے تھے بھائی پی ڈی ایم کی جو کامیابیاں ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اس کا تو جو روح رواں ہے وہ میں تھا, سربراہ میں تھا, لوگ میں فراہم کر رہا تھا. نواز شریف کو پلیٹلیٹس والے معاملے کے اوپر باہر بھجوانے کے لیے آزادی مارچ مولانا فضل الرحمان نے کیا تھا. پی ڈی ایم کے جلسوں کی رونق مولانا فضل الرحمان تھے. انہوں نے اپنا تمام سیاسی اثاثہ کھو دیا پی ڈی ایم کی سربراہی کر کے, اور اس کی حکومت کی کارکردگی کے نتیجے میں تو صدر پاکستان تو انہوں نے بننا تھا, ان کے ساتھ ہو گیا دھوکہ. یہ عید سے پہلے بیٹھ کے انہوں نے وہاں پر وہ اپنی تمام معاملات طے کر لیے, اور اس کے نتیجے میں مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں اسمبلیاں بیچی گئی ہیں. مولانا تو اس ساری گفتگو میں ادھر کانفرنس میں یہ بھی اندیا دے رہے ہیں کہ سڑکوں پر آئیں گے, تحریک چلائیں گے. تو معاملہ جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان نے اس نہج پر پہنچا دیا ہے جہاں نواز شریف کو مرتا کیا نہ کرتا کے مصداق بادل نخواستہ, یہ جو کڑوی گولی ہے آئینی ترامیم کی. کیونکہ دیکھیں مولانا فضل الرحمان کی جو ترامیم ہے نا, وہ چیف جسٹس یا نون لیگ کو ان کے خاکے ذہن میں موجود خاکے کے مطابق آئینی عدالت کے سوٹ کرتی ہوں یا نہ کرتی ہوں, لیکن اور بہت سارے لوگوں کو سوٹ کرتی ہیں. اس میں کچھ بہت اچھی شکیں موجود ہیں. صحیح. تو مولانا فضل الرحمان کا مسودہ پاس ہونے کا قوی امکان موجود ہے, اور نون لیگ کو آ کر اس پر ووٹ دینا پڑے گا, اس کڑوی گولی کو نگلنا پڑے گا. صحیح. اور وہ کڑوی گولی نگلنے کے لیے میاں محمد نواز شریف کو میری اب انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ یہی 18-19 اکتوبر کے اراؤنڈ ان کو آنا پڑے گا. البتہ نون لیگ کے لوگ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ایسے گناہ بے لذت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, نہ کریں. صحیح. حکومت کی کوشش یہ تھی کہ 25 سے پہلے اس وجہ سے پاس ہو جائے کہ وہ جو نئی تعیناتیاں ہیں, جو چینج آف کمانڈ ہے ایوان عدل میں, وہ نئی آئینی ترامیم کے بعد کریں جی, اور نئے فارمولے کے تحت کریں. صحیح. ان کے پاس بہت ساری چیزیں ہوں. تو سمپل سی بات ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا فارمولا ہے مائنس منصور علی شاہ. اچھا, اگلے بھی وہ کہتے ہیں مائنس منصور علی شاہ ہو جائے, مائنس منیب اختر ہو جائے, یا افریدی ساڈا پائی ہے ہنے خبر آئی ہے, ٹائپ آف سچویشن نون لیگ کریٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے. البتہ آدھی رات کو مولانا فضل الرحمان بجلیاں گرا چکے. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.